अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़िशान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल कॉर्नर। आज की अहम खबरों के बारे में हम बात करते हैं और जो आज की सबसे अहम खबर है जो आज की हेडलाइंस में रही है वो है कल इमरान खान साहब पेश होने जा रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अल कादिर ट्रस्ट जो उनका केस था उसकी मामले में कल इमरान खान साहब पेश होने जा रहे हैं। आपको याद दिलाते जाएं कि इमरान खान साहब को पहले भी 9 मई को इसी जो केस है इसी केस के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया था। उसके बाद उनको इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से उन्हें रिलीफ मिला था और उनकी जो गिरफ्तारी है उसको गैर कानूनी बता के इमरान खान साहब को रिहा करने के ऑर्डर्स आए थे। उसके बाद इस केस की जो अगली समाअत थी वो 19 मई की रखी गई। 19 मई को जब खान साहब पेश हुए हैं तो उसको आज की डेट दे दी गई, 23 मई की डेट दे दी गई है। लेकिन अगर हम आज देखें तो इमरान खान साहब ने बरतानवी एक अखबार को भी इंटरव्यू दिया है, उसके बाद पाकिस्तान में भी उन्होंने इंटरव्यूज़ दिए हैं। उसके अलावा उन्होंने जैसे अपने कारकुनों से खिताब करते हुए इस बात का इस खदशे का बार बार इजहार किया है कि कल उनको 80% यकीन है कि कल इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। मेरी नज़र में कल इमरान खान साहब को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। इमरान खान साहब हमेशा की तरह जाएंगे अदालत जाके साइन करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा 5-10 मिनट में इमरान खान साहब को दोबारा से ज़मानत दी जाएगी। दोबारा से उनकी जो ज़मानत है उसमें तस्दीक की जाएगी। ना सिर्फ अल कादिर केस में और जो बाकी भी केस में इमरान खान साहब मतलूब हैं, सब में इमरान खान साहब को रिलीफ मिलेगा कल। बाकी अगर रहती है बात कि इमरान खान साहब इस खदशे का इजहार क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये इमरान खान साहब की एक फितरत में है। वो शुरू से जब एक बयानिया बनाते हैं तो उस बयानी के पीछे इस तरह पड़ जाते हैं कि वो लोग सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि हाँ, अगर खान साहब ने ये बात की है तो इसमें कोई हकीकत होगी। अगर आप देखें तो पहले भी जितने भी बयानिया बनाए हैं जिसमें आप साइफर की कहानी, फिर जनरल बाजवा, देन मोहसिन नकवी हो गए, फिर जो लंदन प्लान है वो हो गया, उसके बाद जो खान साहब को एक गोली लगी थी उनकी टांग में, उस पर खान साहब ने सियासत की। वो तो माशाल्लाह नैब ने 2 दिन की हिरासत के अंदर उनको सेहतयाब कर दिया है। उसके बाद उन्होंने अपनी जो टांग की तकलीफ़ है उसके बारे में कभी इजहार तो नहीं किया है। लेकिन कल खान साहब ने बार बार जो पेश होने पे गिरफ्तारी का डर है वो है जो अपने सपोर्टर्स को या अपने वोटर्स को इकट्ठा करने की एक कोशिश है। उन्हें बताया जाए कि जी जो उम्मत मुसलमान के लीडर हैं उन्हें कल गिरफ्तार किया जा रहा है। तो खान साहब इस बार आपके साथ अवाम नहीं निकलेगी। अवाम जो आपके साथ निकलनी थी वो 9 मई को निकली है। उसके बाद उन्होंने जो किया है वो भी सबके सामने है। उसके बाद भी आपकी 2 बार पेश हुए हैं, आप इस लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुए हैं। आपके साथ कोई अवाम नहीं थी, आप प्रोटोकॉल के साथ गए हैं और प्रोटोकॉल के साथ वापस आ गए। मुझे याद है लास्ट टाइम जब बुशरा बीबी को बुलाया गया था अल कादिर ट्रस्ट के बारे में, तो अदालत ने 15 मिनट में आपको पेश होने का हुक्म दिया था और आप 15 मिनट में अदालत में पहुंच चुके थे। और अगर हम उससे पहले की बात करें तो जब अदालत आपको कहती थी कि आप आधे घंटे में 2 घंटे में पेश हों, तो हम देखते थे कि ज़मान पार्क से 15-20 मिनट की मुसाफरत पे जो हाई कोर्ट है, आपको ज़मान पार्क से लाहौर हाई कोर्ट पहुँचने में घंटों लगते थे। वो वजह क्या थी कि वो जो आपका 4-5 हज़ार जो आपने कारकुन बिठाया हुआ था ज़मान पार्क के बाहर, वो जो एक मेले का समा होता था वो आपके साथ होते थे। वो आपका रास्ता रोक लेते थे और दिखाया जाता था कि कितने पॉपुलर हैं आप, किस तरह जी अगर आपको गिरफ्तार करने की बात आती है तो आवाम किस तरह आपके साथ आ जाती है। लेकिन अब वो जो 4-5 हज़ार आपका कारकुन था वो टोटल इस टाइम जेल में है, जिनसे आपने लातल्लुकी का इजहार आप कर चुके हैं। तो लिहाजा इस बार कोई भी जो थोड़ी बहुत भी समझ सोच रखता है वो आपके साथ नहीं निकलेगा। कल आप अकेले ही जाएंगे और इस मामले में बेफिक्र हो जाएं, आपको कल गिरफ्तार नहीं किया जा रहा है। कल आपको इंशाल्लाह जैसे पहले आपको मिलता है रिलीफ मिलता है, हमें पूरी उम्मीद है कल भी आपको रिलीफ ही मिलेगा अदालतों से। और अगर आज की हम दूसरी बड़ी खबर के बारे में बात करते हैं तो वो है वफाकी हुकूमत ने आज जो पाकिस्तान में होने वाली ऑडियो लीक्स थी उनके लिए एक कमीशन कायम कर दिया है, जिसकी सरबराही जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब करेंगे। आज इसी मामले में एक इनकी तावील मीटिंग भी हुई है जिसमें पाकिस्तान के अटॉर्नी जनरल है उनको भी बुलाया गया था। उनसे ये पूछा गया है जो ऑडियोज़ लीक हुई हैं उनका रिकॉर्ड उनसे मांगा गया है, और इसके अलावा जो लोग इस ऑडियो में मौजूद थे या जिनके दरमियान में ये गुफ्तगू थी उनको भी उनके रिकॉर्ड्स मांगे गए हैं, उनके घर के एड्रेस मांगे गए हैं, उनके कॉन्टैक्ट नंबर मांगे गए हैं। इसके अलावा
قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا کہنا تھا کہ یہ جو کمیشن ہے اسے بنانے کا مقصد کسی جج کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہے، اسے بنانے کا مقصد کسی بھی سیاستدان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہے۔ اس کمیشن کا جو بنانے کا مقصد ہے وہ مقصد ہے کہ ہم جو پاکستان میں یہ پیچھے لے کچھ عرصے سے ایک وہ بن چکا ہے کہ آئے دن ایک آڈیو لیک ہو جاتی ہے، اس کی ایک شفاف انکوائری کرنا ہے، تاکہ جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں، جو لوگ آڈیو لیک کر رہے ہیں یا جو ان کو ریکارڈ کر رہے ہیں، جس میں کہ عمران خان صاحب نے بھی آپ کو بتایا ہے کہ اگر پاکستان کے وزیر اعظم کی جو موبائل ہے وہ محفوظ نہیں ہے، ان کی کالز محفوظ نہیں ہے، تو ایک عام انسان ہے جو پاکستانی ہے، عام پاکستانی ہے، اس کا کیا حال ہوگا۔ تو اس لیے اس کمیشن کا بننا بہت ضروری تھا، اس کے لیے سامنے آنا چاہیے، کیونکہ حکومت سے پی ڈی ایم کی حکومت سے لے کے پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں، عمران خان صاحب خود ہیں، انہوں نے بھی کئی بار ذکر کیا ہے کہ ایک کمیشن بننا چاہیے جو ان سب کی انکوائری کرے، اور پتہ چلنا چاہیے کہ یہ آڈیو لیکس کر کون رہا ہے، یا وزیر اعظم ہاؤس کے اندر سے یہ جو آڈیو ریکارڈ ہو رہی ہیں، ان تمام جو معاملات ہیں ان کے پیچھے کون ہے۔ تو حکومت نے اس کے لیے ایک بڑا قدم اٹھایا ہے، جس کی سربراہی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کر رہے ہیں۔ لیکن جو اس میں ایک اور آپ دوبارہ وہی کہہ لیں کہ جو ایک اور یو ٹرن لیا گیا ہے عمران خان صاحب کی طرف سے، آج انہوں نے یہ جو کمیشن بنایا گیا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں، اسے اسلام آباد میں پاکستان کے سپریم کورٹ ہے اس کے اندر چیلنج کر دیا ہے، جس کے اندر ان کا کہنا تھا کہ کوئی بھی جو کمیشن ہے وہ چیف جسٹس کی اجازت کے بغیر نہیں بن سکتا۔ لیکن اگر ہم دیکھیں تو پرسوں جو پاکستان کے وزیر قانون ہیں، انہوں نے کانفرنس کی، وہ ایک شو میں انفیکٹ ایک شو میں آئے ہوئے تھے، جہاں ان سے یہ سوال کیا گیا تھا کہ اگر آپ پاکستان کے جو چیف جسٹس ہیں ان سے پوچھے بغیر اگر آپ کوئی کمیشن بناتے ہیں، کیا ایسا ممکن ہے؟ پاکستان کا آئین اس میں اجازت دیتا ہے یا پاکستان کے قانون میں ہے؟ تو انہوں نے بتایا تھا جی بالکل ایسا پاکستان کا جو آئین ہے اس کے اندر ایسی بالکل شیٹ موجود ہے، جس کے لیے ہوتے ہوئے کہ چیف جسٹس کی رضامندی کسی کمیشن کو بنانے کے لیے ضروری نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ان کی جو ویلڈ پوائنٹ تھا، جو مین پوائنٹ تھا، ان کا کہنا تھا کہ ان جو آڈیو لیکس ہیں ان کے اندر چیف جسٹس صاحب کی اپنی فیملی بھی انوالو ہیں، کیونکہ ریسنٹلی ان کی ساس کی بھی ایک آڈیو لیک ہوئی تھی، جس کے اندر اگر آپ انہیں پوچھا جائے گا، چیف جسٹس کو اس کے اندر انوالو کیا جائے گا، تو اس میں جو شفافیت ہے اس پہ سوال اٹھیں گے، وہ پی ڈی ایم کی طرف سے بھی اٹھیں گے، اور اگر آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کیا گیا ہے تو پی ٹی آئی ہے، ان کو ان پہ اعتبار نہیں ہے، اس لیے وہ اپنے جو تحفظات ہیں ان کا اظہار کر رہی ہے۔ لیکن اگر آپ نے سیاست کے لیے ہی یہ سب کرنا ہے کہ آپ کمیشن بنا دیں، آپ یہ کر دیں، آپ وہ کر دیں، لیکن جب اسے ایک عملی جامہ پہنایا جاتا ہے اس ٹائم پہ آپ پیچھے ہٹ جائیں، یہ بات بھی مناسب نہیں ہے۔ یہ بات بہت ضروری ہے کہ ہم کریں، ہمیں پتہ چلے کہ کون ہے جو ہمارے وزیر اعظم کی، بے شک وہ عمران خان صاحب تھے، بے شک وہ ابھی جو کرنٹ ہمارے وزیر اعظم ہیں میاں محمد شہباز شریف صاحب ہیں، کون ہے جو ان کی جو آڈیوز ہیں وہ لیک کر رہا ہے۔ پی ٹی آئی کا جو اس کے خلاف جانے کا جو فیصلہ ہے اس کی جو مین وجہ ہے کیونکہ عمران خان صاحب کی جو اپنی وائف ہیں ان کی بہت ساری آڈیو لیکس آ چکی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا جب وہ ایک آڈیو لیک آئی تھی جس میں وہ فرما رہی تھی کہ ارسلان بیٹا، یہ جو تمام لوگ ہیں جو عمران خان صاحب کے بارے میں بات کرتے ہیں آپ اس کو غداری سے جوڑ دو، کیونکہ اگر انکوائری ہوگی تو ان کی بھی انکوائری ہوگی، جو کہ پی ٹی آئی کے لیے ایک اور مشکل کھڑی کر دے گا۔ اس کے علاوہ فواد چودھری صاحب اور ان کے ایک بھائی کی بھی آڈیو لیک تھی، جس کے اندر انہوں نے وہ 2 ٹرک جو کھڑے تھے ہائی کورٹ کے باہر وہ بات ہوئی تھی۔ محسن نقوی صاحب کے تقریباً ان کے جو جسٹس ہیں اسلام آباد پاکستان سپریم کورٹ کے جسٹس ہیں، ان کے معاملے میں ان کے بارے میں جو بات ہو رہی تھی، جو مبینہ ان کی کرپشن کے جو ان کے الزامات ہیں ان کی جب انکوائری ہوگی، تو اس لیے جو مین مقصد ہے یہ نہیں ہے کہ اس کی جو صدارت ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کر رہے ہیں یا چیف جسٹس نہیں کر رہے۔ مین مقصد جو اس کو ختم کرنے کا یا اس کے خلاف ایکشن کا ہے وہ یہ ہے کہ کیونکہ عمران خان صاحب کی جو اپنی آڈیو لیکس ہیں یا ان کی جو فیملی کی آڈیو لیکس ہیں یا چیف جسٹس صاحب کے فیملی کی آڈیو لیکس ہیں، ان سے پی ٹی آئی کو بہت دھچکا لگے گا اگر اس کے خلاف ایک صاف انکوائری ہوتی ہے۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے آج چیلنج کیا ہے اسے۔ اب انشاءاللہ دیکھتے ہیں کل اس بار میں کیا ہوتا ہے، اور عمران خان صاحب جب پیش ہوں گے تب کیا ہوگا۔
वो भी तमाम जो इन्फॉर्मेशन है इंशाल्लाह हम आपसे कल की वीडियो में ज़रूर शेयर करेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और कमेंट में अपनी राय से हमें ज़रूर बताएं कि आप क्या सोचते हैं तमाम मामलात के बारे में। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।